हमने इंग्लैंड को चैंपियंस ट्रॉफी में सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर कर दिया। बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग कैसे करते हैं अफगानिस्तान के खिलाड़ियों ने बता दिया। 3 विकेटें 37 रन पर गिरने के बाद अफगानिस्तान ने 7 विकेट पर 325 रन बनाए। यादगार मैच में इब्राहिम जरदान की तारीखी इनिंग्स। चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट की सबसे बड़ी 177 रन की इनिंग्स खेली। हदफ के ताक़ुब में जो रूट की सेंचुरी काम ना आ सकी, पूरी टीम 317 रन बनाकर आउट हो गई। अजमतुल्लाह उमर जई की 5 विकेटें, इब्राहिम जरदान प्लेयर ऑफ द मैच करार। 6 ऊंचे छक्के 12 करारे चौके अफगान बैटर इब्राहिम जरदान ने इंग्लिश बॉलर्स की लाइन और लेंथ बिगाड़ दी। ग्राउंड के चारों तरफ स्ट्रोक्स खेले। आदिल रशीद ने 10 ओवर में 60 रन दिए। जोफ्रा आर्चर ने 64, जेमी ओवर्टन ने 72 रन खाए। अफगानिस्तान के कप्तान हशमतुल्लाह शाहिदी का कहना है कि इस जीत पर टीम और अफगानिस्तान का हर फैन खुश है। अफगानिस्तान की टीम ने पिछले 2 साल के दौरान बताया है कि उसके खेल में पहले से काफ़ी बेहतरी आ गई है। इंग्लिश कप्तान जोस बटलर का कहना है कि मैच ज़बरदस्त हुआ, लेकिन नतीजे पर मायूसी है। अफगानिस्तान ने बैटिंग के आखिरी 10 ओवर्स में मैच का पासा पलटा। इब्राहिम जरदान ने शानदार इनिंग्स खेली। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में ग्रुप बी की सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प हो गई। जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के साथ अफगानिस्तान की टीम भी सेमीफाइनल खेलने की मजबूत उम्मीदवार बन गई। जुमे को ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के मैच में जो टीम जीती सेमीफाइनल खेलेगी। ग्रुप के आखिरी मैच में जनूबी अफ्रीका का मुकाबला इंग्लैंड से हफ्ते को होगा। जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के 3-3 पॉइंट्स हैं, अफगानिस्तान के 2 पॉइंट्स हैं। चैंपियंस ट्रॉफी से बाहर होने वाली पाकिस्तानी क्रिकेट टीम कल बांग्लादेश से मुकाबला करेगी। बारिश के बायस टीम्स की तैयारियां मुतासिर। बांग्लादेश के असिस्टेंट कोच मोहम्मद सलाहुद्दीन का कहना है कि उनकी टीम इवेंट में अच्छा नहीं खेली। वो माजी पर यकीन नहीं रखते, कल अच्छा खेलने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मैच दोपहर 2 बजे शुरू होगा। जियो सुपर इवेंट के तमाम मैचेस बराह रास्त नशर कर रहा है। पाकिस्तानी टीम के हेड कोच आकिब जावेद ने चैंपियंस ट्रॉफी में शिकस्त की वजह टीम की नातजुर्बेकारी को करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, तमाम खिलाड़ियों के मिलाकर भी 400 मैच नहीं बनते। शाहीन आफरीदी, नसीम शाह और हारिस रऊफ का दुनिया के किसी भी फास्ट बॉलर से मवाजना कर लिया जाए, ये बेहतरीन है। हेड कोच ने कहा, क्या बाबर आजम के अलावा कोई ऑप्शन मौजूद है? उन्होंने कौम को पैगाम दिया कि वो कोशिश कर सकते हैं और टीम को बेहतर कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि अफगान अबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। इलाकाई अमन व इस्तेहकाम सबके मफाद में है। ताशकंद में पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान तिजारती हजम $2 अरब तक बढ़ाने पर इत्तफाक। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, सफारती पासपोर्ट, नौजवानों के उमूर समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के मुआहदे। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, इक़्तिसादी जोन में सरमायाकारी मुमकिन बनाएंगे। उज़्बेकिस्तान को कराची और लाहौर से मुंसलिक करेंगे। उज़्बेकिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब में वज़ीर आज़म की माइंस एंड मिनरल्स के शोबे में सरमायाकारी की तजवीज़। कहा, ट्रांस अफगान रेलवे मंसूबा खित्ते की तरक्की के लिए गेम चेंजर साबित होगा। दोनों ममालिक की ताजिर बरादरी ताल्लुकात के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर सकती है। उज़्बेक सदर का मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने के लिए मिलकर काम करने के अज़म का आदा। कहा, तिजारती रवाबित बढ़ाने के बेपनाह मौक़े हैं। इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की उज़्बेकिस्तान के सदर से मुलाकात हुई। कांग्रेस सेंटर ताशकंद पहुंचने पर वज़ीर आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। इस्लामाबाद में अपोजिशन रहनुमाओं की कौमी कॉन्फ्रेंस। मीडिया से गुफ्तगू में शाहिद खकान अब्बासी ने कहा, यह हुकूमत एक कॉन्फ्रेंस से घबराती है, ये भी बर्दाश्त ना कर सकी। आज कॉन्फ्रेंस के बाद होटल इंतजामिया ने बताया कि उन्हें धमकी दी गई है। जमहूरियत की बात करने वाले आज बदकिस्मती से डरे हुए हैं। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, होटल इंतजामिया ने अपनी मजबूरी का इजहार किया कि उन पर दबाव है, लेकिन हम कल कॉन्फ्रेंस के लिए ज़रूर आएंगे। असद कैसर ने कहा, पूरे मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब है, मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया है। सरबरा अपोजिशन इत्तेहाद महमूद खान चकजई ने कहा, अवाम को हक़ हुक्मरानी में शराकतदार नहीं बनाया गया। हक मांगने पर इल्ज़ामात लगने शुरू हो जाते हैं। कॉन्फ्रेंस से खिताब में अपोजिशन रहनुमाओं का कहना था, अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस को मुत्तफ़िक़ा लाहे अमल चाहिए।
سیاسی جماعتوں میں اختلافات ہوتے ہیں لیکن آئین و قانون کی بالادستی کے لیے سب متفق ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا 26ویں ترمیم اور پیکا قانون کا دفاع، کہا متنازع پیکا قانون اس طرح منظور نہیں ہوا جیسے ابتدا میں تجویز کیا گیا تھا۔ پیکا قانون کی ابتدائی شکل میں تو ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر 30 سال کی سزا بھی شامل تھی۔ پیپلز پارٹی پیکا قانون میں شامل رہی ہے اور اس میں ترامیم کرائی ہیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا پیپلز پارٹی نے 26ویں ترمیم منظور کروا کے جمہوریت کو کمزور نہیں کیا ہے۔ پیپلز پارٹی نے 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری میں بہت مثبت کردار ادا کیا ہے۔ 26ویں ترمیم اصل شکل میں نہیں بلکہ ایک کمپرومائز شکل میں منظور ہوئی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت بہت مستحکم نہیں ہے۔ ہمیں ہر چیز، ہر رائے، ہر ٹویٹ اور ہر ہیڈ لائن کو کنٹرول کرنے کی کوشش سے نکلنا ہوگا۔ میڈیا کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا اور سوشل میڈیا کو تو کسی صورت کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ اسلام آباد میں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی پنجاب کو بلدیاتی انتخابات کے لیے تیار رہنے کی ہدایت کر دی۔ ذرائع کے مطابق ارکان اسمبلی کی ملاقات میں صدر زرداری نے کہا وہ اور بلاول بھٹو زرداری خود پنجاب میں بیٹھیں گے۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات میں دیر نہیں ہونی چاہیے، بلدیاتی الیکشن کا ہونا بہت ضروری ہے۔ آصف زرداری نے کہا پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، سندھ اور بلوچستان کے مسائل حل نہیں ہو رہے۔ ہر فورم پر نشاندہی کر چکے ہیں کہ ہمیں پانی کے مسئلے کو سنجیدہ لینا ہوگا۔ صدر زرداری کی گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی بھی تعریف، بہترین کام کرنے والا قرار دے دیا۔ چیف الیکشن کمشنر کا کہنا ہے کہ بدقسمتی سے کوئی بھی صوبائی حکومت بلدیاتی انتخابات کروانے کے لیے تیار نہیں۔ الیکشن کمیشن کا پنجاب حکومت کو فوری انتخابات کو یقینی بنانے کے لیے قانون سازی جلد مکمل کرنے کا حکم۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد سے متعلق الیکشن کمیشن کے فل بینچ کی سماعت۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا جب بھی الیکشن کمیشن اپنی تیاریاں مکمل کرتا ہے تو صوبائی حکومتیں قوانین میں ترامیم کر دیتی ہیں۔ سماعت کے دوران سیکریٹری الیکشن کمیشن نے بتایا صوبے نے 5 مرتبہ انتخابی قوانین تبدیل کیے، شیڈیول کے باوجود صوبے میں بلدیاتی انتخابات ممکن نہ ہو سکے۔ چیف سیکریٹری پنجاب نے بتایا جو ہی قانون سازی مکمل ہوگی قانون کے تحت رولز بنا دیے جائیں گے۔ پنجاب حکومت صوبے میں بلدیاتی انتخابات کے لیے معاونت کو بھی تیار ہے۔ احسن بھون ایڈوکیٹ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس میں ججز کی تقرری کرنے والے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے رکن بن گئے۔ پاکستان بار کونسل نے احسن بھون کو ممبر جوڈیشل کمیشن بنانے کی منظوری دے دی۔ پاکستان بار کونسل کے مطابق احسن بھون 14 ووٹ لے کر جوڈیشل کمیشن کے رکن منتخب ہوئے ہیں اور آئندہ 2 سال تک کمیشن کے رکن رہیں گے۔ جوڈیشل کمیشن میں پاکستان بار کونسل کے نمائندے کی جگہ اختر حسین کے استعفے سے خالی ہوئی تھی۔ سپریم کورٹ میں مقدمات کے جلد سماعت کے حوالے سے پالیسی تشکیل دے دی گئی۔ سپریم کورٹ کے اعلامیے کے مطابق ضمانت اور ضمانت قبل از گرفتاری کے مقدمات کو جلد سنا جائے گا۔ تمام انتخابی عذرداریوں کو سماعت کے لیے جلد مقرر کیا جائے گا۔ جلد سماعت کی درخواست میں معقول وجہ کا ہونا لازمی ہوگا۔ درخواست کے ہمراہ مقدمے میں ہنگامی نوعیت کا ثبوت لفظ کرنا بھی لازمی ہوگا۔ بھارتی جارحیت کے کرارے جواب آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کے 6 سال مکمل۔ پلوامہ ڈرامے اور کنٹرول لائن پار کرنے کی غلطی پر آج ہی کے دن پاک فضائیہ کے شاہینوں نے ایک بھارتی طیارہ مار گرایا تھا۔ ونگ کمانڈر ابھی نندن کو قیدی بنایا تھا۔ 26 فروری 2019 کو بھارتی فضائیہ نے جعلی سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ رچایا جس کا بھانڈا پاکستان نے عالمی میڈیا کو موقع پر لے جا کر پھوڑا۔ نریندر مودی نے بذات خود طیاروں کے بادلوں میں چھپ کر کارروائی کرنے کا مضحکہ خیز بیان دیا تھا۔ حقیقت کے اعتراف کے بجائے بھارت نے پاکستان کا F-16 طیارہ مار گرانے کا دعویٰ کیا۔ تاہم بھارتی دعوے کو امریکی حکام، دفاعی تجزیہ کار کرسٹین فیئر اور غیر جانبدار بھارتی صحافیوں نے بھی مسترد کر دیا تھا۔ آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کے 6 سال مکمل ہونے پر ISPR نے خصوصی نغمہ جاری کر دیا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم سے ملاقات۔ کہا NFC کے بارے خیبر پختونخوا کے خدشات کا جائزہ لیا جائے گا۔ تمام صوبوں کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں۔ مزمل اسلم نے کہا وفاقی حکومت نے زم اضلاع کے فنڈز روکے ہیں۔ زم اضلاع کے اخراجات کے لیے NFC ایوارڈ سے عبوری انتظامات کیے جائیں۔
टैक्स नफाज, तनख्वाहें और पेंशन के मामलात पर सूबों को पहले से एतमाद में लिया जाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने भी मुलाकात में NFC अवार्ड फंड्स और जम अजला के लिए तरक्याती फंड्स के इजरा का मामला उठाया। 2 रोज़ पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने NFC अवार्ड के लिए मुशावरत शुरू करने का मुतालबा किया था। कहा था रमज़ानुल मुबारक की रियायत दे रहे हैं, उसके बाद सरप्राइज देंगे। पेशावर में चैम्बर ऑफ कॉमर्स से खिताब में वज़ीर ख़जाना ने कहा हुकूमती अखराजात कम करने के लिए राइट साइजिंग की जा रही है, कोशिश कर रहे हैं कि अखराजात कम करें। सेक्रेटरी पावर डिवीजन का कहना है कि IPP से मुआहिदों का रिलीफ जल्द आना शुरू हो जाएगा। कौमी असम्बली की कायम कमेटी पावर के इजलास में बताया एक मंसूबा ला रहे हैं कि बिजली सारिफ अपनी रीडिंग खुद करके कंपनी को भेज दे। रुकने कौमी असम्बली मुस्तफ़ा कमाल ने कहा बिजली तकसीम में इजारा तोड़ना होगा, बिजली तकसीम के लिए कंपनियों की मोनोपोली नहीं होनी चाहिए। सेक्रेटरी पावर ने कहा हम बिजली खरीदारी के लिए पावर सेक्टर को ओपन कर रहे हैं, जो चाहेगा बराह रास्त पावर प्लांट से बिजली खरीद सकेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट में तैनातियों की मंजूरी दे दी। कहा पंजाब में क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट जराइम में वाज़े कमी लाएगा। CCD के क़याम से जराइम पेशा अफराद में वाज़े खौफ नज़र आना चाहिए। जुर्म पर काबू पाने के लिए बेहतर से बेहतरीन टेक्नोलॉजी हासिल की जाए। वज़ीर आला ने CCD के लिए बिल्डिंग्स, गाड़ियों और जदीद आलात की मंजूरी भी दे दी। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के लिए फौरी कानून साजी का हुक्म। सेनेट कायम कमेटी बराए खजाना के इजलास में पाक ईरान सरहद पर फंसे ट्रक्स के मामले पर बहस। ईरानी सिफारत खाने के नुमाइंदे ने कहा ईरानी ट्रक ड्राइवर 1 माह से बॉर्डर पर इंतजार कर रहे हैं। सेनेटर अनुश रहमान ने कहा कस्टम वालों ने अपनी ही एक दुकान खोली हुई है। ईरानी सिफारत खाने के नुमाइंदे ने कहा पाकिस्तान ने ईरानी ट्रक्स पर बैंक गारंटी की शर्त आयद की है। 6 माह से ईरानी ट्रक बॉर्डर पर खड़े हैं। बैंक गारंटी की शर्त से रोजाना $22 लाख का नुकसान हो सकता है। बार्टर तिजारत को आसान बनाने के लिए रमदान क्रॉसिंग को खोलना ज़रूरी है। पाकिस्तान गवादर पोर्ट को डेवलप करे। सेनेटर फैसल बार्डर ने कहा आज ईरान वाले तिजारत बढ़ाने के लिए हमें रास्ता बता रहे हैं, हम सोए हुए हैं, इंतहाई शर्मनाक है। बाहर के लोग बता रहे हैं अपना घर किस तरह ठीक करना है। ट्रक ड्राइवर कहाँ से बैंक गारंटी लाएंगे। शिबली फराज बोले हमारी ब्यूरोक्रेसी सहूलत के लिए नहीं, रुकावट पैदा करने के लिए काम कर रही है। फारूक इस्नाइक ने कहा ईरानी सफारतकारों की ब्रीफिंग हमारी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। ये हमारे लिए डूब मरने का मकाम है। किसी को इस मुल्क से मोहब्बत नहीं है। ये मामला वज़ीर आज़म को भेजा जाए, विफाकी काबीना में बहस की जाए। पाकिस्तान बिजनेस फोरम का हुकूमत से ताजरों के लिए बजट में फिक्स टैक्स रजीम लाने का मुतालबा। बड़े दुकानदारों पर माहाना 20,000, छोटे दुकानदार पर 10,000 रुपए टैक्स की तजवीज़। चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान बिजनेस फोरम का कहना है कि गांव और छोटे कस्बों के दुकानदारों पर 5,000 रुपए फिक्स टैक्स नाफिज किया जाए। अहदाफ पूरे करने के लिए फिक्स टैक्स की वसूली बिजली के बिलों से की जा सकती है। फिक्स टैक्स देने के बाद ताजिर से किसी किस्म का मजीद सवाल ना किया जाए। ताजिर तो स्कीम के मतलूबा नताइज सामने नहीं आ सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पाकिस्तान से ज़्यादा असासे बैरून मुल्क हैं। 2024 के इलेक्शन से पहले कागजात नामजदगी में जमा कराई गई तफसीलात के मुताबिक अंदरून मुल्क शहबाज शरीफ के असासों की मालियत 1 करोड़ 40 लाख रुपए और बैरून मुल्क असासों की मालियत 5 करोड़ 40 लाख रुपए है। द न्यूज़ के नुमाइंदे कासिम अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक फैफिन की वेबसाइट पर मौजूद अदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि 2018 के इंतखाबात से पहले बैरून मुल्क शहबाज शरीफ के असासों की मालियत 14 करोड़ 60 लाख और अंदरून मुल्क मालियत 20 करोड़ 50 लाख थी। रिपोर्ट के मुताबिक 2024 के इलेक्शन के वक्त सदर आसिफ जरदारी के कुल असासों की मालियत 2 अरब रुपए थी, जिसमें बैरून मुल्क कोई असासा नहीं। 2018 में जमा कराई गई तफसीलात के मुताबिक सदर जरदारी के कुल असासों की मालियत 65 करोड़ 40 लाख रुपए थी, जिसमें से 9 करोड़ 90 लाख रुपए के असासे बैरून मुल्क थे। फैफिन के अदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बैरून मुल्क 7 करोड़ 90 लाख रुपए के असासों के मालिक हैं, जबकि अंदरून मुल्क उनके असासों की मालियत 7 करोड़ 40 लाख रुपए है। 2024 के इलेक्शन से पहले बिलावल भुट्टो जरदारी के कुल असासों की मालियत 1.9 अरब रुपए थी, जिनमें से 1.7 अरब रुपए के असासे बैरून मुल्क थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के पाकिस्तान में असासों की मालियत 80 करोड़ रुपए है, जबकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के पाकिस्तान में असासों की मालियत 9 करोड़ 60 लाख रुपए है। दोनों रहनुमाओं के बैरून मुल्क कोई असासे नहीं।
مصطفیٰ قتل کے مرکزی ملزم ارمغان پر 8 سال سے ویڈ منگوا کر نشہ کرنے کا الزام۔ کراچی کی انسداد منشیات عدالت میں پہلے سے دائر 2 مقدمات میں ملزم ارمغان کے خلاف چالان پیش کر دیا گیا۔ چالان کے مطابق ملزم ارمغان نے 1 جولائی 2017 سے 24 اپریل 2019 تک 9 پارسل اپنے اور اپنے والد کے نام پر منگوائے تھے۔ چالان میں مزید کہا گیا ہے کہ 30 اپریل 2019 کو غیر ملکی پوسٹ سے ارمغان کے نام پر ایک پارسل آیا تھا۔ پارسل کو مشکوک سمجھ کر کھولا گیا تو 125 گرام منشیات برآمد ہوئی۔ ملزم ارمغان پہلے بھی اسی ایکسپورٹر سے 500 گرام منشیات منگوا چکا تھا۔ منشیات کے کیس میں عدالت نے ملزم ارمغان کو 18 مارچ کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ کراچی میں مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کے کیس میں ملزم ارمغان اور شیراز عدالت میں پیش۔ کیس میں گواہوں کے بیانات ریکارڈ نہ ہونے پر عدالت کا تفتیشی افسر پر اظہار برہمی۔ عدالت نے سوال کیا کیا گواہوں کے بیانات قلم بند کرانے سے پہلے ملزمان کے وکلاء کو نوٹس دیا تھا؟ عدالت نے ملزمان کے وکلاء کو نوٹس جاری کر دیے۔ کیس کے گواہوں کو کل دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ کیس کے گواہان میں ارمغان کے ملازمین غلام مصطفیٰ اور زہیب شامل ہیں۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت 1 کے منتظم جج کے اختیارات ختم کر دیے گئے۔ محکمہ داخلہ سندھ نے سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کے تناظر میں نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ملزم ارمغان کا ATC 1 سے ریمانڈ نہ دینے کا معاملہ سامنے آیا تھا۔ ملزم ارمغان کو پہلی پیشی پر عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا تھا۔ وزیر داخلہ سندھ نے ہائی کورٹ کو جج کے اختیارات سے متعلق لکھا تھا۔ ATC 1 کے منتظم جج کے اختیارات ATC 3 کے منتظم جج کو تفویض کر دیے گئے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے 1 ماہ میں گنز اینڈ کنٹری کلب کے آڈٹ کا حکم دے دیا۔ چیئرمین PAC جنید اکبر خان نے سیکریٹری فائنانس کو طلب کر لیا۔ غیر قانونی اسلحے پر بھی رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیل میمن کی زیر صدارت کراچی میں بزنس فیسیلیٹیشن اینڈ کوآرڈینیشن کمیٹی کی ٹرانسپورٹ پر سب کمیٹی کا اجلاس۔ قوانین کا نفاذ یقینی بنانے اور تاجروں کے مسائل حل کرنے کے لیے مشترکہ کاوشوں کا فیصلہ۔ شجیل میمن نے کہا حکومت جلد نئی الیکٹرک وہیکل پالیسی متعارف کرا رہی ہے۔ بس ٹرمینلز کے لیے سندھ کی ٹرانسپورٹ لینڈز کو 1 ماہ میں واگزار کرایا جائے گا۔ پیکہ ترمیمی ایکٹ کو کالعدم قرار دینے کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت اور دیگر حکام کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ پیکہ ترمیمی ایکٹ کے تحت ہونے والی کارروائیوں کو درخواست کے حتمی فیصلے سے مشروط کیا جائے۔ PFUJ کے صدر افضل بٹ کا کہنا ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں حکومت میں آ کر میڈیا کی آواز دباتی ہیں۔ اپوزیشن اتحاد قومی کانفرنس سے خطاب میں محمود خان اچکزئی کو مخاطب کر کے کہا اچکزئی صاحب ان سے ایک لائن کا بیان حلفی لے لیں کہ ماضی کی غلطیاں نہیں دہرائیں گے۔ سینئر صحافی آسمہ شیرازی نے کہا اپوزیشن اپنے اندر بیٹھے فیک نیوز پھیلانے والوں کی بھی نشاندہی کرے۔ اپوزیشن کہتی ہے پیکہ کالا قانون ہے، حکومت میں آتے ہی پہلا کام میڈیا کا گلا گھونٹنا ہوتا ہے۔ کراچی میں 12 مختلف مقامات پر پانی لائنوں میں موجود لیکیجز کی مرمت کے بعد پانی کی فراہمی جاری۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے کہ لیکیجز سے یومیہ 1 کروڑ گیلن پانی ضائع ہو رہا تھا۔ مرمت کے بعد لیاری، صدر، اولڈ سٹی ایریا، کلفٹن، ناظم آباد دیگر علاقوں میں پانی کی فراہمی میں بہتری آئے گی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ شہر میں معمول کے مطابق پانی کی فراہمی بحال کر دی گئی ہے۔ حماس غزہ پر کنٹرول سے دستبردار ہو، اپنی فوجی طاقت کا خاتمہ کرے، مزید اسرائیلی مغویوں کو رہا کیا جائے۔ دوسری صورت میں حماس کو جنگ بندی کا خاتمہ کر کے واپس مکمل جنگ کی طرف آنا ہوگا۔ اسرائیل نے حماس کو مختلف آپشنز دے دیے۔ حماس نے اسرائیلی آپشنز کو مسترد کر دیا۔ مسلح مزاحمت جاری رکھنے کا اعلان۔ حماس کا کہنا ہے کہ وہ حکومتی امور اور سرحد کا کنٹرول فلسطینی قیادت کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان کے جار مزاج بیٹر فخر زمان کا کہنا ہے کہ وہ نہ کہیں جا رہے ہیں اور نہ ریٹائرڈ ہو رہے ہیں، ڈاکٹرز کی ہدایت پر عمل کر رہے ہیں، 1 ماہ میں کم بیک کریں گے۔ فخر نے کہا کہ وہ ون ڈے، T20 اور تینوں فارمیٹ میں کھیلنا چاہتے ہیں۔ ان کی فیورٹ پوزیشن اوپننگ ہے اور بیٹنگ سے زیادہ بولنگ اچھی کرتے ہیں، لیکن وہ ٹیم کی ضرورت کے مطابق ہر نمبر پر کھیلنے کے لیے تیار ہیں۔
साबिक इंग्लिश कप्तानों ने भी आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के एक ही मकाम पर तमाम मैचेस खेलने को भारत के लिए बड़ा एडवांटेज करार दे दिया। नासिर हुसैन ने कहा, चैंपियंस ट्रॉफी का मेजबान तो पाकिस्तान है, लेकिन होम एडवांटेज भारत को हासिल है। माइकल इथरटन ने कहा कि भारत को अपने हरीफों के बरक्स नई कंडीशंस और सफ़र के चैलेंजेस से निपटने की ज़रूरत नहीं। भारतीय टीम को एक ही मकाम पर खेलने के बायस दूसरी टीम्स पर अहम बरतरी हासिल है। गुज़िश्ता रोज़ इंग्लैंड के कप्तान जोस बटलर ने भी कहा था कि यह मुनफरिद टूर्नामेंट है, एक टीम को एक ही कंडीशंस में खेलने का मौका मिल रहा है, दीगर टीम्स मैचेस के लिए सफ़र करती हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान विकेट कीपर बैटर राशिद लतीफ़ का कहना है कि विकेट कीपर का अंडरवेट होना ज़रूरी है। कीपर का जितना वज़न कम होगा, उसकी हरकत उतनी ही आसान और फौरी होगी। चैंपियंस ट्रॉफी पर तबसरा निगारों का सबसे बड़ा पैनल हंसी और कहकहों के तूफान के साथ ताबिश हाशमी, राशिद लतीफ़, अहमद शहजाद और मोहम्मद आमिर से मिलिए। रोज़ाना रात 11 बजे चैंपियंस ट्रॉफी के दौरान प्रोग्राम हारना बना है में सिर्फ जियो न्यूज़ पर। और कराची आर्ट्स काउंसिल और जियो के इश्तराक से सखर में 2 रोज़ा पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल का आखिरी रोज़। मौसमियाती तब्दीली, 21वीं सदी में पाकिस्तानी अदब, सिंध में स्कूल की तालीम, रोहड़ी और सखर के विरसे के तहफ़्फ़ुज़ को दरपेश मसाइल समेत 15 से ज़ायद मौज़ूआत पर गुफ्तगू हुई। डिजिटल दौर में मीडिया के किरदार के मौजू पर सीनियर सहाफ़ियों की बैठक लगी। बहसों, मुबाहिसे और सेमिनार्स के साथ साथ फूलों की नुमाइश का भी इनेकाद किया गया। आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान कराची के सदर अहमद शाह ने अदबी मेले को भरपूर कामयाब बनाने पर शुरका का शुक्रिया अदा किया।